बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मखतूम महबूब जमा साहब, नासिर हुसैन शाह साहब, मुर्तज़ा वहाब साहब, यहाँ सामने बैठे हुए सिंध हुकूमत के स्पेशल असिस्टेंट, सूबाई असम्बली के मेंबरान, यहाँ पे जो लोकल गवर्नमेंट के नुमाइंदे हैं, टाउन चेयरमैन, और उसके अलावा जो मुअज़्ज़िन यहाँ आए हुए हैं, ख़ास तौर पे जो हमारे रेस्क्यू वर्कर्स हैं, इधर जो सामने मेरे खड़े हैं स्मार्टली ड्रेस्ड, आप सबको अस्सलाम वालेकुम। जी भुट्टो, अभी कारी साहब ने सूरह माइदा की आयत पढ़ी थी, जिसमें अल्लाह ताला ने फरमाया कि जिसने एक शख्स की जान बचाई गोया उसने इंसानियत को बचाया है। यही मकसद है इस रेस्क्यू 1122 के इनिशिएटिव का। ज़रूरत बहुत पहले से थी, हमारे पास रिसोर्सेज की कमी की वजह से हम उस तरीके से उसको पहले एक्सपैंड ना कर सके। 2022 का फ्लड आया, उसमें हमने देखा कि ये एक और एरिया है जहाँ पे हमें अपने आप हमारी हुकूमत की कैपेसिटी बढ़ाने की ज़रूरत है। वर्ल्ड बैंक से बात की, जो सिंध फ्लड इमरजेंसी रिस्पांस प्रोग्राम था, एसफोप, जिसको आप सुन रहे हैं, जिसमें आप दिखाया गया कि जो फ्लड से तबाहियाँ हुई थी, जिसमें रोड थे, वाटर सप्लाई स्कीम्स थी, वो सब तो बनाई, लेकिन उसके साथ हमने कहा कि अल्लाह ना करे और अब ये क्लाइमेट चेंज की जो बात है, ये ऐसी इम्तिहानात रब की तरफ से आते रहेंगे, तो हमने कहा हमें अपनी रेस्क्यू सर्विस को और बेहतर करना है। उसी की एक कड़ी है। 2022 में मैंने जो इनका सेंट्रल कमांड कंट्रोल सेंटर था, उसका इफ्तिताह किया था कि उनको बेहतरीन रेस्क्यू सर्विस हो। तो मैं ख़ास तौर पे जो हमारे रेस्क्यू के नौजवान और हमारी ख़वातीन हैं, उनको मुबारकबाद भी देता हूँ और उनसे ये दरख्वास्त भी करता हूँ कि इस पूरे प्रोग्राम की कामयाबी आप लोगों पे मुनहसर है। तो आप उस डेडिकेशन से, उस पैशन से अपना काम करेंगे। और मैंने देखा है दुनिया भर में, आपको पता है ना, वो जो वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पे हमला हुआ था 9/11 वाला, आज तक वो अपने फायर फाइटर्स को याद करते हैं, जिन लोगों ने लोगों की जान भी बचाई थी और अपनी जान मुश्किल में डाली थी। तो आप एक सिंबल बने हुकूमत सिंध का। आप अपनी डेडिकेशन से, जैसे मैंने कहा, अपने पैशन से, अपनी खिदमत से, ये जो सारी इन्वेस्टमेंट हुई है, जैसे मैंने कहा, उसका दारोमदार, उसकी कामयाबी के आपके ऊपर होता है, तो आप लोग उस पर काम करें। मैं मुबारकबाद देता हूँ रिहेबिलिटेशन डिपार्टमेंट को, मिनिस्टर साहब को, मिनिस्टर PND को, मुर्तज़ा वहाब, जिन्होंने आई बिलीव ये जगह दी है मेयर कराची ने, जो जिस पे ये रेस्क्यू सेंटर बनाया गया है, कि इन लोगों ने सबने अपना हिस्सा डाला है इसमें। और इंशाअल्लाह ताला ये जो कोशिश है हुकूमत की अपने लोगों को बेहतर सर्विस प्रोवाइड करने की, वो कामयाब होगी। मैं ज़्यादा लंबी तकरीर नहीं करूँगा। मैं एक मुर्तज़ा वहाब ने कहा था, इधर लाला भी बैठा है, आप सारे, मैं तो कहता हूँ स्कीम प्रॉपर बनाएं। सिर्फ ये नहीं कि लिख के भेज दिए, वो काम नहीं। मेरा तरीका ये नहीं है कि जो भी दरख्वास्त है उसमें लिख के दे दूँ, फिर वो होता नहीं है। स्कीम प्रॉपर बनाएं। वैसे तो चेयरमैन साहब के ख़ास हिदायत हैं वाटर सप्लाई और ड्रेनेज पे, और वो पैसे भी मौजूद हैं हमारे पास। लेकिन मुझे अभी अली अहमद ने बताया, मैं जब इलेक्शन के दौरान मुहिम पर आया था, इलेक्शन कैंपेन में, यहाँ एक जलसा भी किया था हमने, उस वक्त भी हमने ये बात की थी। तो अली अहमद, अब आपकी ज़िम्मेदारी है, और लाला आपकी ज़िम्मेदारी है कि आप लोग मिल के स्कीम प्रॉपर बनाएं। मिनिस्टर PND बैठे हैं, वो उनके पास जमा कराएंगे इंशाल्लाह ताला। ये जो आपका ड्रेनेज का मसला है, हमने बड़ी कोशिश की है, और अल्लाह ताला के करम से, अल्लाह ताला की मेहरबानी से बड़ी कामयाबियाँ भी हुई हैं। मुझे
2006-07 والے فلڈز بھی یاد، جو بارش ہیں وہ بھی یاد ہیں، اور پھر جو 2020 اور 22 میں ہوئی ہیں بتدریج شہر میں بہتری آئی ہے۔ ابھی اور بہت ریکوائرمنٹ ہے، شہر کے مسائل بہت ہیں، وہ مسائل ہمارے کریٹ کیے ہوئے نہیں ہیں، یہ مسائل دہائیوں کے ہیں جو ہل پلاننگ ہوئی ہے شہر میں، لیکن ذمہ داری ہماری ہے، ذمہ داری اب وہ بیٹھا ہے میئر ہے اس کی ہے، اور انشاءاللہ تعالی ہم اپنی ذمہ داری نبھائیں گے اور اس شہر، اس صوبے کے لوگوں کے لیے بہتر فیسلٹیز پیدا کریں گے۔ تو میں ایک بار پھر مبارکباد دیتا ہوں، سینٹر کا میں جلدی سے ایک دورہ بھی کر لوں گا، دیکھ لوں گا کہ کیا کس طریقے سے آپ نے پلان کیا ہوا ہے، لیکن جیسے میں نے منسٹر صاحب سے کہا کہ یہ ریہیبلیٹیشن ڈپارٹمنٹ ہمارا یہ نہ صرف اس لیے ہے کہ جو ہماری پرابلمز آئیں پاسٹ میں، جو انفراسٹرکچر ہے یا جو لوگوں کو ضرورت پڑتی ہے ان کو ریہیبلیٹیٹ کریں، لیکن آگے بھی تیاری کریں۔ کلائمیٹ چینج کی وجہ سے موسمیاتی تبدیلی جو ہو رہی ہے، آپ اپنی وہ پلاننگ کرتے رہیں، اور انشاءاللہ تعالی حکومت کے ساتھ مل کے ہم اس صوبے کے لوگوں کی اور بہتر خدمت کریں گے۔ میں آپ سب کا شکر گزار ہوں، آپ ادھر آئے، انشاءاللہ تعالی ہم آگے بھی ساتھ چلتے رہیں گے۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ جی اے بھٹو۔ اور آج یہاں ہم جو 16 سینٹرز بنے ہیں تھرو آؤٹ دا پروونس، جن کا خاص مقصد ہے کہ ہائی ویز پہ جو ایمرجنسیز ہوتی ہیں ان کے لیے ایکوپ کریں۔ ہم نے نہ صرف وہ ایکوپمنٹ دیا ہے، آپ دیکھ رہے ہیں سامنے جو ایک ماڈل دیا ہوا ہے کہ فائر بریگیڈ یا ایمبولینس، یہ ریسکیو کی جو آپ کو چاہیے ہوتے ہیں، پھر آپ نے دیکھا ہوگا کہ بلڈوزرز، ایکسکیویٹرز، یہ سب ایکوپمنٹ آپ کو ضرورت پڑتی ہے ان کیس آف ایمرجنسی، ان کیس آف اے نیچرل ڈیزاسٹر۔ اور جب بھی ایسا کوئی وقت آتا ہے تو ہمیں پرابلم ہوتی تھی یہ سارے اکٹھے کرنے کے لیے، تو اب یہ 16 سینٹرز بنے ہیں، اور مجھے ابھی منسٹر صاحب نے بتایا ہے کہ پروگرام اس کو مزید ایکسپینڈ کرنے کا ہے، خاص طور پہ ہمارے جو کوسٹل ایریاز ہے، ساحلی پٹی جو ہے، اس میں ہم شروع کر رہے ہیں، اور اس کا پروگرام منسٹر صاحب نے بنایا ہے کہ وہاں پہ جو واٹر سے ریسکیو ہے اس کی بھی سہولیات دی جائیں، لیکن سب سے زیادہ امپورٹنٹ اس میں ہے کہ وہ ٹرینڈ ریسکیو ورکرز، جو کہ جان ہے، اس پوری ایکوپمنٹ تو آپ خرید سکتے ہیں، لیکن وہ لوگ جو اس کو استعمال کرتے ہیں اور جو لوگ جان بچائیں گے لوگوں کی، جو کہ اللہ تعالیٰ کے حکم پہ انسانیت کی خدمت کریں گے، اس کی ہم نے تیاری کی۔ اور اب دیکھ رہے ہیں سامنے جو ہمارے خواتین اور مرد حضرات ہیں ریسکیو سروسز کے، ان کو پراپر ٹریننگ دی گئی ہے، اور انشاءاللہ تعالی حکومت سندھ اپنا یہ جو فرض ہے کہ ہم اپنے لوگوں کو بہترین سہولیات مہیا کریں، اور اس میں ایک سہولت یہ بھی ہے